बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा लेके हाजिर हुई हूँ। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आज का जो हमारा वजीफ़ा है ये दुनिया का सबसे ज़बरदस्त वजीफ़ा है मोहब्बत के लिए। आप सब लोगों ने पहले भी सुना होगा, पढ़ा भी होगा इसको यकीनन, आयत करीमे को। लेकिन जिस तरह मैंने आपको बताना है आपने वैसे ही करना है और आपने उसी ही तरह अमल करना है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, यकीन कीजिएगा कि इसका अमल जो है इतना ज़बरदस्त है, जिंदा तो जिंदा इसको किसी मुर्दे से भी बुला सकते हो। लेकिन आज का जो वजीफ़ा मैं बताने जा रही हूँ वो मोहब्बत और इश्क के लिए है, इसलिए मैं इसी मौजू पे वापस आती हूँ। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जो आपका लवर होगा, महबूब होगा, इस अमल को करने से यह बहुत ही मजरब है, बहुत ही पावरफुल है। उसके दिल में आपके लिए मोहब्बत ही मोहब्बत होगी। ये मोहब्बत का बहुत ही जलाली वजीफ़ा है। ये जो आयत करीमा का वजीफ़ा है ये मोहब्बत के लिए बहुत ही जलाली वजीफ़ा है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, ये आयत वो है जो समंदर के नीचे मछली के पेट में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पढ़ी थी और ऊपर आसमानों पे फरिश्तों ने इसको सुना था। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आयत करीमा किसी भी काम के लिए हम कर सकते हैं। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जल्दी से बेल आइकन को ऑन कीजिए। वो इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मुयस्सर हो सके। आज मैं आपको जो इसका वजीफ़ा बताने जा रही हूँ वो मोहब्बत और इश्क के लिए है और किसी दूसरे के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए है। सच्ची मोहब्बत जो है वो एक इबादत है। वो आप किसी से भी कर सकते हैं। वो आप अपने माँ बाप से, बहन भाई से, लाइफ पार्टनर से और उससे जिसको आप चाहते हो या आपसे रूठ गया हो। तो इस वजीफ़े को करने से उसको आपकी सिर्फ अच्छाइयाँ और मोहब्बत ही नज़र आएगी और उसके दिलो दिमाग में और कुछ भी नहीं नज़र आएगा। जिस बंदे के लिए आपने करना है तो अगर तो उसकी तस्वीर आपके पास है तो वो सबसे बेहतर है, या फिर आपके जहन में उसका मुकम्मल खाका होना लाजमी है। आपके तसव्वुरात में, आपके ख्यालात में उसका होना, पूरे का पूरा होना लाजमी होना चाहिए। फिर आपने तसव्वुर में फूंक मारनी है और अगर तस्वीर पास है तो तस्वीर पे फूंक मार दें। तो इंशाअल्लाह ताला जैसे आप चाहोगे इंशाअल्लाह वैसा ही होगा। लेकिन आपको याद रहे कि इसको सिर्फ अच्छे काम के लिए करना है, सच्ची मोहब्बत के लिए करना है, ख्वाह वो किसी से भी हो। जुनैद बगदादी बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे रात को और एक लड़की जवान तवाफ कर रही है और ज़ोर ज़ोर से शेर पढ़ रही है। उसने जो शेर पढ़े उसका तर्जुमा मैं आपको बयान कर रही हूँ। मैंने अपने दिल को बहुत बचाया लेकिन मोहब्बत ने आके डेरे डाल ही दिए और मेरे बुरे दिल पे कब्जा कर लिया। मैंने तो बहुत छुपाया लेकिन छुप ना सका, बहुत हीले बहाने किए छुपाने के लिए लेकिन छुप ना सका। जब वो मुझे याद आता है मेरा शौक बढ़ता है, मैं पागल सी हो जाती हूँ और जब मैं उसका कुर्ब चाहती हूँ तो अपना आप मुझ पे जाहिर कर देता है और जब वो जाहिर होता है तो मैं मर जाती हूँ और फिर वो मुझे ज़िंदा कर देता है और फिर मुझे अपना कुर्ब देता है और मेरी रग रग में अपने इश्क को फैला देता है। जुनैद बगदादी जैसे वली अल्लाह
وہ کہنے لگے کہ اے بچی ہوش کر، شرم کر، تو یہ کیا پڑھ رہی ہے اور کس جگہ پڑھ رہی ہے؟ وہ بھی اس بچی کو نہ پہچان سکے۔ اس نے جاوید کی طرف دیکھا اور کہا جاوید بدگمان نہ ہو، جس کے عشق میں تو نیند چھوڑ کے آیا ہے اسی کے عشق میں میں بھی نیند چھوڑ کے آئی ہوں۔ پھر کہنے لگی کس کا طواف کر رہے ہو آپ؟ وہ کہنے لگے بیت اللہ کا۔ وہ زور سے ہنسی اور آسمان کی طرف منہ کر کے کہنے لگی میرے مولا کیسے تیرے دیوانے لوگ ہیں جو تجھے چھوڑ کر پتھروں کا طواف کرتے ہیں۔ جنید کہتے ہیں کہ میں بے ہوش ہو کے گر گیا، جب مجھے ہوش آیا تو وہ لڑکی جا چکی تھی۔ یہ ہوتا ہے عشق، یہ ہوتی ہے محبت۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، سب سے بہترین جو محبت ہے وہ اللہ پاک سے ہے، اور اس کے بعد اس دنیا کے انسانوں سے ہے، کیونکہ وہ بھی اسی اللہ نے بنائے ہیں، اور ہماری جو زندگی ہے وہ مکمل ہی ان سب سے ہے۔ چلے میرے عزیز بہن اور بھائیوں، آتی ہوں اپنے وظیفے کی طرف۔ 5 وقت کی نماز آپ نے لازمی پڑھنی ہے، اور ایک بات یاد رکھیے گا، کوئی بھی وظیفہ 2 یا 3 منٹ میں کام نہیں کرتا، اس پہ محنت درکار ہوتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، پھر جا کے جو ان کی روحانی طاقتیں ہوتی ہیں وہ آپ کا مقصد، آپ کا حصول بناتی ہیں۔ آپ کسی کی بھی ہسٹری کا مطالعہ کریں تو انہوں نے بہت سی محنت کی ہوئی ہے، کیونکہ محنت میں عظمت ہے۔ کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے۔ میرا آج کا جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اس میں آپ محنت کریں گے تو انشاءاللہ یہ بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی پاورفل ہے، اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجئے، اس کا رزلٹ بہت جلدی بہت اچھے الفاظ میں ملے گا آپ کو۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، کوشش کریں 5 وقت کی نماز ادا کریں، اس کے بعد سب سے بہترین جو وقت ہے وہ نماز تہجد کے بعد کا وقت ہے۔ لیکن اگر کوئی نہ اٹھ سکے، آپ یاد رکھیں کہ آپ نے وقت ایک ہی رکھنا ہے، آپ ایک ٹائم رکھیں، چاہے نماز تہجد کے بعد کا رکھ لیں یا نماز عشاء کا بعد کے رکھ لیں۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، یہ میں آپ کو بتاتی چلوں، اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے آپ صدقہ لازمی دیجیے، اس نیت کے ساتھ کہ جو کمی کوتاہی رہ جائے وہ اللہ پاک اپنے فضل و کرم کے ساتھ پورا کر دے، اور اللہ پاک کی ذات مجھے اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ آپ نے ایک پانی کا گلاس اپنے ساتھ میں رکھ لینا ہے، اور ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے آپ نے اس آیت کریمہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کی آپ نے 11 تسبیح کرنی ہے۔ اول اور آخر میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے نماز والا، یعنی آپ نے ایک وقت میں روزانہ ایک جگہ مقرر کر رہی ہے، ادھر بیٹھ کے 11 تسبیحاں پڑھنی ہے، اور پڑھنے کے درمیان آپ نے یہ تصور میں خیال میں رکھنا ہے جو آپ کا مطلوب ہو اس کے دل میں آپ کے لیے چاہت پیدا ہو جائے۔ جو کوئی بھی ہوگا، وہ چاہے اس دنیا کے اوپر چاہے کسی بھی جگہ، لیکن آپ کی اس سے ملاقات ضرور ہو، کبھی بھی کہیں بھی، وہ آپ سے زندگی میں کبھی بھی ملا ضرور ہو۔ یہ 11 تسبیحاں کرنے کے بعد پھر آپ نے جب اول آخر درود شریف پڑھ لینا ہے، پھر آپ نے 33 مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے، اور جو آپ نے اپنے پاس پانی رکھا ہونا اس پہ پھونک مار دینی ہے۔ اگر تو آپ کے پاس تصویر ہے تو آپ تصویر پہ بھی پھونک مار سکتے ہو۔ تو آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جس کو آپ لائک کرتے ہو، جس کو چاہتے ہو، جس کو پانا چاہتے ہو، تو اس کے آپ نے 3 پھونکے مارنے ہیں، تصور میں مار لیں، کوشش یہ کریں کہ اس کے سینے پہ 3 پھونکے مارنی ہیں۔ تو جب آپ نے اس پہ پھونک مارنی ہے دل کے درمیان، تو آپ نے پھر یہ بھی خیال رکھنا ہے اور دعا مانگنے ہے کہ اے اللہ پاک اس کے دل میں بھی میرے لیے محبت ڈال دے اور اس کو میرا بنا دے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، آپ یقین کیجئے اتنا زبردست اور طاقتور مجرب یہ وظیفہ ہے، اور اگر وہ اس دنیا میں ہوگا تو وہ صرف آپ کا ہی ہوگا۔
मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जब आपका ये अमल मुकम्मल हो जाए जिस पे आपने दम किया है, तो आपने उस पानी को 3 घूंट में पीना है और बाद में 3 घूंट और पीने हैं उसका तसव्वुर करके जिसके लिए आप कर रहे हो। इसको आपने लगातार 41 दिन तक करना है। अगर 41 दिन करना नामुमकिन है तो आप इसको 21 दिन लाजमी कीजिए। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, ये बात जहन में रखें कि इसमें नागा ना हो और इसके साथ साथ जिस जगह आपने बैठ के ये वजीफ़ा करना है उसी जगह वही जगह हो और इस जगह की तब्दीली ना हो। चंद दिनों में ही इंशाअल्लाह जो आपका मकसद है वह पूरा हो जाएगा। अगर उस शख्स से आपकी मुलाकात होती है तो आप वाज़ा फ़र्क महसूस करोगे कि उसके दिल में आपके लिए कितनी मोहब्बत है, वरना वो जहाँ कहीं भी होगा वो आपसे ज़रूर रब्ता करेगा। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, आपका कोई अजीज़ बिछड़ गया हो या जिससे आपको मोहब्बत है वो कम हो गई हो या दिलों में कोई अदावत वगैरह पैदा हो गई हो, तो ये ऐद करीम का जो वजीफ़ा मैंने बताया है कि उसके दिल में आपके लिए चाहत पैदा कर देगा। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, ये थी आज की वीडियो जो मैंने आप तक शेयर की है। अगली नई वीडियो के साथ मैं दोबारा हाज़िर होंगी। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक आपको, मुझे और सबको अपने हिफ्ज़-ओ-ईमान में रखे। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।